अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। आज पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान सीरीज़ का तीसरा और आखिरी मैच खेला जा रहा है, जिसमें पाकिस्तान टीम एक नई तारीख रकम कर सकती है। गुज़िश्ता 12 माह साल में पहली बार न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ बाहमी वनडे सीरीज़ जीतने का मौका मौजूद है। 2011 में जब पाकिस्तान टीम शाहिद अफरीदी की क़यादत में न्यूजीलैंड गई थी वर्ल्ड कप 2011 से पहले, उस सीरीज़ में कामयाबी हासिल की थी। उसके बाद पाकिस्तान टीम कभी भी न्यूजीलैंड के ख़िलाफ़ बाहमी वनडे सीरीज़ नहीं जीत सकी है। इसका हम जायज़ा लेंगे। इसके अलावा आज के मैच में स्पिनर्स का कितना किरदार होगा, फास्ट बॉलर्स का कितना किरदार होगा, कौन सा स्पिनर और कौन सा फास्ट बॉलर ज़्यादा अच्छा और कारगर साबित हुआ है अब तक सीरीज़ में, इसका हम जायज़ा लेंगे। और सबसे पहले बात करते हैं सीरीज़ के हवाले से। पाकिस्तान के लिए ये सीरीज़ बहुत ज़्यादा क्रूशियल इसलिए है कि एक तो आज के मैच में कामयाबी हासिल करके पाकिस्तान टीम आईसीसी वर्ल्ड कप सुपर लीग के पॉइंट्स टेबल पर टॉप पोजीशन पर आ सकती है। इसके अलावा आज की फतह पाकिस्तान को भारत की जगह आईसीसी वनडे रैंकिंग में चौथे दर्जे पर पहुंचा देगी और पाकिस्तान का नंबर 1 पोजीशन पर जाना किसी हद तक आसान हो जाएगा। और उसके अलावा ये सीरीज़ जीतकर पाकिस्तान टीम गुज़िश्ता 12 साल में पहली बार न्यूजीलैंड को किसी बाहमी वनडे सीरीज़ में शिकस्त से 2-4 कर सकती है। जो 12 साल का कभी कामयाबी हासिल ना करने का जो तसलसल है, जो जमूद है, उसको तोड़ सकती है। 2011 में पाकिस्तान टीम ने आखिरी बार शाहिद अफरीदी की क़यादत में न्यूजीलैंड में फतह हासिल की थी। 5 वनडे मैचेस की सीरीज़ में कामयाबी हासिल की थी, लेकिन उसके बाद से पाकिस्तान टीम फतह हासिल नहीं कर सकी। इसका अगर हम जायज़ा लें तो 2011 के बाद मजमूई तौर पर ये छठी है सीरीज़, बाहमी सीरीज़ है। लेकिन इससे पहले जो 5 सीरीज़ खेली गई हैं उनमें से लगातार 4 सीरीज़ में न्यूजीलैंड ने कामयाबी हासिल की थी, जिनमें से 3 सीरीज़ न्यूजीलैंड में खेली गई थी और एक यूएई में खेली गई थी। जबकि 2018 में जब पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान आखिरी वनडे सीरीज़ खेली गई थी अबू धाबी और जो यूएई के दीगर वेन्यूज़ हैं, वहाँ पर ये सीरीज़ बराबर रही थी। दोनों टीमों ने 3 मैचों की सीरीज़ में एक मैच जो है जीता था और एक मैच बेनतीजा रहा था। और पाकिस्तान के लिए बहरहाल आज बड़ा एक शानदार मौका मौजूद है कि वो ये जमूद तोड़ दे। और उसके अलावा जो सीरीज़ में नुमायाँ किरदार होगा, एक तो पाकिस्तान के बैटर्स को कम से कम जो स्ट्राइक रेट है उसको बेहतर करना होगा, स्ट्राइक रोटेट करना होगा, सिंगल डबल्स लेना होंगे। और जिस तरह स्पिन का नुमायाँ किरदार होता है तो स्पिन के लिहाज से भी बड़ा अहम किरदार होगा आज के लिहाज से। इसका हम ज़रा आगे चल के जायज़ा लेते हैं। लेकिन पाकिस्तान की जो टॉप आर्डर है, इसमें फ़खर जमान और इमामुल हक खेलते आ रहे हैं। हो सकता है कि आज फ़खर जमान को ड्रॉप भी किया जा सकता है या फिर इमामुल हक को, लेकिन इमामुल हक ड्रॉप करने का चांस कम है क्योंकि वो उनकी जो कारकर्दगी रही है हालिया 2 बरसों में वो इंतहाई शानदार रही है। तो पाकिस्तान का टॉप ऑर्डर में सिर्फ बाबर आजम परफॉर्म कर रहे हैं, वरना कोई दीगर जो बैट्समैन हैं वो बड़ी परफॉर्मेंस नहीं दे सके। पहले मैच में फ़खर जमान ने 50 की, बाबर आजम ने 1 डाउन पोजीशन पर अच्छी बैटिंग की तो पाकिस्तान ने बआसानी कामयाबी हासिल की। लेकिन अगर इस तरह की पिचेस पर दोनों ही ओपनर्स नाकाम होंगे और फिर पाकिस्तान के जो कप्तान हैं बाबर आजम, उनको अकेले पिच पर ठहरना पड़ेगा, कोई दरमियान में सपोर्ट नहीं करेगा, तो फिर इसका हम ज़्यादातर जो इल्ज़ाम लगाते हैं बाबर आजम के ऊपर वो हम नहीं दे सकते। बेशक हम कहने को कह सकते हैं, लेकिन ओवरऑल इसका जो ज़िम्मेदार होगा वो हमारा टॉप ऑर्डर होगा। ख़ास तौर पर जो ओपनर्स होंगे, एक तो उनको रन्स करना होंगे और दूसरा ये कि इतना दबाव में नहीं खेलना चाहिए कि हरीफ बॉलर्स को अपने ऊपर हावी कर दें। और दूसरी जो अहम बात यह है कि अगर फास्ट बॉलर्स की कारकर्दगी देखी जाए कि ये सीरीज़ जिसके अब तक सिर्फ 2 मैचेस खेले गए हैं, इनमें सिर्फ और सिर्फ जो 2 बॉलर्स हैं, ख़ास तौर पर नसीम शाह, उनकी कारकर्दगी सबके सामने है। उन्होंने अकेले ने 2 मैचों में 8 विकेट हासिल किए हैं, जबकि पूरे जो दीगर बॉलर्स हैं पाकिस्तान के और न्यूजीलैंड के फास्ट बॉलर्स, उनकी मजमूई जो विकेटों की तादाद है वो 6 है। यानी कि अकेले नसीम शाह ने 8 विकेट हासिल किए और दीगर दोनों टीमों के तमाम फास्ट बॉलर्स ने 6 विकेट हासिल किए हैं और इनमें से 3 विकेटें टिम सौथी की हैं। यानी कि फास्ट बॉलर्स ने अब तक सीरीज़ में जो 14 विकेटें हासिल की हैं उनमें से 11 विकेटें नसीम शाह और टिम सौथी की हैं, जबकि जो दीगर बॉलर्स हैं वो सिर्फ एक विकेट हासिल कर सके हैं। तो विकेटें हासिल करने के एतबार से यहाँ फास्ट बॉलर्स को ज़्यादा मदद नहीं मिल रही है। और यहाँ अगर देखा जाए जो रन रेट है, इकनॉमी रेट है, 5.5 रन कम से कम जो है वो उनका रन रेट रहा है। उसके अलावा जो दीगर बॉलर्स ने कम से कम गेंदों से ज़्यादा ही रन दिए हैं। तो ओवरऑल मासवा नसीम शाह के किसी का जो कारकर्दगी है इसको हम आउट क्लास नहीं कह सकते, ज़्यादा डेंजरस नहीं है, लेकिन जो स्पिनर्स हैं उनकी कारकर्दगी डेंजरस है। अगर हम अब तक जो सीरीज़ में 2 मैचेस खेले गए हैं उसका हम जायज़ा लेते हैं
تو سیریز میں مجموعی طور پر فاسٹ بولر کی جانب سے 87 اوور پھینکے گئے ہیں، 14 وکٹیں حاصل کی ہیں، 35 رنز دیے ہیں، فی اوور لگ بھگ 36 رنز دیے ہیں فی وکٹ کے لیے، 5.78 اکنامی ریٹ رہا، ہر 37ویں گیند پر وکٹ حاصل کی۔ اس کے علاوہ اگر اسپنرز کا کردار دیکھیں تو ان سے 104 اوورز کرائے گئے ہیں اور 16 وکٹیں حاصل کی ہیں، 27 کی ایوریج ہے، 4.25 اکنامی ریٹ رہا، یعنی کہ اسپنرز کا کردار واضح طور پر یہاں نمایاں ہے۔ البتہ وکٹیں حاصل کرنے میں قدرے سلو ہیں کیونکہ زیادہ اوورز ان سے کرائے گئے ہیں اور بیٹسمین بھی دفاعی کھیل کھیلتے ہیں، 39 کا اسٹرائک ریٹ رہا ہے۔ تو اس کے علاوہ اگر بات کریں اسپنرز کی تو یہاں پر محمد نواز نے سب سے زیادہ 5 وکٹیں حاصل کی ہیں، اور اس کے علاوہ مچل بریسویل نے 3 وکٹیں حاصل کی ہیں، اسامہ میر نے 3 وکٹیں حاصل کی ہیں، لیکن ان کا اگر اکنامی ریٹ دیکھیں تینوں کا تو 4 رنز فی اوور کے ارد گرد ہے، جبکہ فاسٹ بولر نے جو ان کے ٹاپ فاسٹ بولر ہیں ہمارے سیریز کے، انہوں نے فی اوور 6 رن دیے ہیں۔ تو اس کا پھر واضح مطلب یہی ہے کہ جو اسپنرز ہیں ان کا کردار بہت زیادہ اہم ہوگا، اور پاکستان کے جو بیٹسمین ہیں ان کو اسپن کے خلاف کھیلنے کی حکمت عملی تیار کرنا ہوگی، اور میرے خیال میں اس صورتحال میں پاکستان کو اشد ضرورت ہے ایک ایسے کھلاڑی کی جو کہ اسپن کھیل سکے۔ گو کہ اب وقت نہیں رہا، لیکن یہ بات کرنا ایک طرح سے فضول دکھائی دیتا ہے کہ شعیب ملک حالانکہ وہ ون ڈے فارمیٹ سے ریٹائر ہو چکے ہیں، یا پھر موجودہ وقت میں سرفراز احمد کو موقع دیا جا سکتا تھا جو کہ اسپن کے خلاف اچھی سویپ کھیلتے ہیں، ان کے خلاف رنز کر سکتے ہیں۔ اگر پاکستان کے موجودہ بیٹرز اس طرح ناکام ہوتے رہے اسپن کے خلاف تو پھر پاکستان کے سلیکٹرز کو، پاکستان کی مینجمنٹ کو، خاص طور پر پاکستان کرکٹ ٹیم کے کپتان بابر اعظم کو اس حوالے سے اپنی حکمت عملی کو بھی از سر نو دیکھنا ہوگا، کیونکہ پاکستان نے رواں سال جو زیادہ کرکٹ کھیلنی ہے ون ڈے فارمیٹ کی انہی پچز پر کھیلنی ہے، ایشیا میں کھیلنی ہے۔ شاید بھارت میں اس سے بھی زیادہ اسپن وکٹیں ملیں، جہاں پر ورلڈ کپ 2023 ہونا ہے، پھر ایشیا کپ یہاں پر ہونا ہے، اور پاکستان نے جو اگلی ون ڈے سیریز کھیلنی ہے وہ بھی انہی پچز پر کھیلنی ہے۔ جب نیوزی لینڈ کی ٹیم پاکستان آئے گی یا پھر پاکستان افغانستان کے خلاف کھیلے گا تو یو اے میں کھیلے گا، وہاں پر بھی اسپن کو بہت زیادہ سپورٹ ملتی ہے، اور افغانستان کا جو اسپن اٹیک ہے وہ بہت ہی شاندار ہے۔ تو ہمیں پھر اسپن سے بھاگنے کے بجائے ہمیں اسپن کا کاؤنٹر اٹیک کرنا پڑے گا، ہمیں اچھے کھلاڑی تیار کرنے پڑیں گے، اچھے کھلاڑی سلیکٹ کرنا پڑیں گے جو کہ اسپن کے خلاف اچھا کھیل سکیں۔ اس کے لیے یہ جو آج کا میچ ہے، خاص طور پر جب سیریز ختم ہوگی تو اس کا جائزہ لینا بہت ضروری ہے کہ اسپن کے خلاف کون سے ہمارے مڈل آرڈر بیٹسمین ہیں جو کہ اچھا کھیلتے ہیں، اگر نہیں کھیلتے تو پھر ان کو ریپلیس کیا جائے۔ اس کے حوالے سے میں بار بار یہی کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے پاس اب ورلڈ کپ 2023 کی تیاری کے لیے زیادہ مناسب سیریز نہیں ہے، بہت کم میچز ہیں۔ نیوزی لینڈ کے خلاف 5 میچز ہیں، اس کے بعد آج کی جو میچ کھیلا جا رہا ہے اس کے بعد اور 3 میچ افغانستان کے خلاف ہیں، پھر ایشیا کپ آ جائے گا۔ تو اس دوران پاکستان کو اگر تیاری کرنی ہے ون ڈے فارمیٹ کے اعتبار سے تو پی ایس ایل کے بعد کم از کم ایک ایسی سیریز کا انعقاد کرنا پڑے گا ایشیا میں، بے شک وہ سری لنکا کے ساتھ ہو، کسی اور ٹیم کے ساتھ ہو، یا افغانستان کو بلایا جا سکتا ہے۔ اگر کوئی ٹیم نہیں آتی تو 2 ٹیمیں بنا کر پاکستان آپس میں میچز کرائے جا سکتے ہیں، کم از کم 5 میچز کی سیریز ہو، اس میں پھر دیکھا جائے کہ اسپنر جو ہیں دونوں ٹیموں میں ایک متوازن ٹیمیں بنائی جائیں اسپن اٹیک کے حوالے سے، پھر دیکھا جائے کہ ہمارے جو کھلاڑی ہیں اسپن کے خلاف کون سے زیادہ کامیاب جا رہے ہیں، پھر اسی اعتبار سے پاکستان کے جو 16 رکنی حتمی اسکواڈ ہے اس کا حوالے سے دیکھا جائے، ایک پول بنایا جائے کم از کم 25 پلیئرز کا۔ تو یہ کرنا پڑے گا، اگر اس طرح ہم نہیں کریں گے، صرف تنقید کریں گے کہ یہ ایسا ہو گیا، یہ ایسا ہو گیا، تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ بہتر یہ ہے کہ جو ہمیں خامی نظر آ رہی ہے اس کا ہم پہلے سے ادراک کریں، اور ورلڈ کپ 2023 سے پہلے اپنی ٹیم کو اسپن چیلنج سے اس کا چیلنج تیار کرنے کے لیے ہمارے جو کھلاڑی ہیں ان کو پوری طرح تیار کرنا ہوگا، کیونکہ ہمارے ساتھ یہی مسائل ہوتے ہیں۔ آسٹریلیا جاتے ہیں، نیوزی لینڈ جاتے ہیں، ساؤتھ افریقہ، کہتے ہیں ہمارے جو شارٹ پچ ہمارے بلے بازوں کی خامی ہے، اور یہاں اسپن وکٹوں پہ کھیلتے ہیں، ایشیا میں کھیلتے ہیں، تو پھر ہمارے لیے اسپنرز وبال جان بن جاتے ہیں۔ تو یہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، ہمیں اس کے لحاظ سے حکمت عملی تیار کرنا چاہیے۔ ہر کنڈیشنز کے اعتبار سے الگ الگ کھلاڑی ہونے چاہیے، جس طرح کہ سرفراز احمد ہے، گو کہ آپ ان کو زیادہ نہیں کر سکتے کہ ابھی ان کا کم بیک ہوا ہے، لیکن ون ڈے فارمیٹ میں موجودہ وقت میں میرے خیال میں اسپن کے خلاف وہ زیادہ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ امید ہے کہ سلیکٹرز اس حوالے سے لازمی غور کریں گے، اور کپتان بابر اعظم بھی اس حوالے سے غور کریں گے، اور آج کا میچ اس حوالے سے انتہائی زیادہ کروشل ہوگا۔